फक्किहना फिद्दीन, अल्लाहुम्मा फक्किहना फिद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम बहन। वालेकुम ओके, अस्सलाम वरहमतुल्लाहि। अल्हम्दुलिल्लाह। अपना जो आज का आयत है आयत नंबर 102। आयत नंबर 102 को जो है आई विल बी ट्राइंग टू स्प्लिट इनटू 3-4 पार्ट्स। ओके, इमीडिएटली आपको नहीं रहेगा एक ही क्लास में, इट इज नॉट पॉसिबल बिकॉज आयत जो है बड़ी आयत है और बहुत चीजें हमें उसमें सीखना भी है इंशाल्लाह। ओके, औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। व रॉ मतलब रॉ कहते हैं पीछे करने को, पीछे को कहते हैं रॉ। ज़ुहूरिहिम, ज़ुहूरिहिम मतलब ज़ुहूर कहते हैं पुश्त को, बैक, अपनी पीठ बोलते हैं ना, बैक, बैक को। वो रॉ और पीछे कर दिया है ज़ुहूरिहिम अपने पुश्तों के, कअन्नहुम गोया के, ला नहीं तअलमून नहीं वो इल्म रखते। ये आयत नंबर 101 जो हम लोग पढ़े थे, इट एक्चुअली टॉक्स अबाउट व्हाट के ये लोग जो है अल्लाह की किताब को पीछे कर देते हैं, इम्पोर्टेंस नहीं कर देते, अपने पीठ पीछे कर देते हैं। दैट मीन्स उसको इम्पोर्टेंस नहीं देते, उसको इल्म हासिल नहीं करते, उससे फायदा नहीं उठाते। सो इंशाल्लाह दैट इज अ कंटिन्यूशन आयत नंबर 102। ये बनी इसराइल मतलब यहूदी है, उनके तर्ज अमल है कि उन लोग ने क्या किया है, पीठ पीछे कर दिया है। क्या कर दिए हैं? अपनी किताब को पीठ पीछे कर दिए, मतलब इग्नोर कर दिए हैं। जब कोई चीज पीठ पीछे है तो कैन वी सी दैट वन? वी कैन नॉट सी। जो चीज सामने है उसको ही देखेंगे और उसमें ही हम लोग गुम हो जाएंगे, राइट? जो पीछे है वो हम लोग नहीं देखेंगे। सो दैट मीन्स व्हाट दे डू इज दैट दे कीप दिस वन पीठ पीछे करके आगे के मतलब दुनिया में मशगूल हो जाते हैं। जो इल्म है, जो अल्लाह ताला के पास से उनके लिए नेमत आई है, मुज्जा आया है, दे आर नॉट वरीड अबाउट दैट, दे डोंट वांट एनीथिंग फ्रॉम दैट वन। तो पीठ पीछे कर दिए मतलब उसको छोड़ दिए, उसको इग्नोर कर दिए। ओके, अब उसके बाद क्या किए हैं, यहूदी का कंटिन्यूशन देखिए। उसके बाद क्या किए हैं, वत्तबऊ और उन्होंने पैरवी की, वत्तबऊ उन्होंने पैरवी की, माँ उसकी जो, पैरवी करना मतलब फॉलो कर, माँ उसकी जो, तत्लू पढ़ते थे, अशयातीन जो शयातीन पढ़ते थे, शैतान लोग जो पढ़ते थे उस चीज की पैरवी वो करते थे। ओके, अब यहाँ पे जो है पैरवी करते हैं मतलब दे आर हियर लाइक शैतान लोग क्या करते थे, जादू टोना करते थे। तो जादू टोना का जो करते थे उसकी पैरवी करना स्टार्ट कर देते हैं। तो इंशाल्लाह आगे आई विल ट्राई टू मेक यू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ दिस आयत। आला मुल्की बादशाहियत, आला मतलब ऊपर, मुल्की मतलब बादशाहियत। ओके, सुलेमान, सुलेमान अब यहाँ पे देखिए फर्स्ट टाइम सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिक्र हो रहा है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने में, ये एक्चुअली ये जादू कहाँ पे शुरू हुआ है, सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने में ये लोग यहूदी लोग क्या करते थे, दे यूज्ड टू डू दिस वन, जादू करते थे। वमा और नहीं, कफरा कुफ्र किया, कफरा मतलब क्या, कुफ्र करना, हक को छुपाना। ओके, वमा और नहीं, कफरा कुफ्र किया, सुलेमानु सुलेमान ने। अल्लाह ताला कहता है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कोई कुफ्र नहीं किया, वलाकिन्ना और लेकिन, अश्शयातीन कफरू लेकिन शैतान ने कुफ्र किया। ओके, यहाँ तक का आयत इंशाल्लाह विल बी डूइंग टुडे। उसके बाद का इंशाल्लाह कल के क्लास में करेंगे, इंशाल्लाह देयर बी क्लास टुमारो आल्सो। ओके, अब यहाँ पे देखिए, अगर आप देखेंगे माँ जो है इट इज बीन कमिंग 9 टाइम्स। पूरी आयत में अगर आप देखेंगे माँ जो है इट इज कमिंग 9 टाइम्स, और ये माँ जो है मीनिंग इज डिफरेंट डिफरेंट। कहीं नफी के बारे में आता है, वमा और नहीं के लिए कभी कभार नहीं के लिए आता है, कभी कभार जो के लिए आता है, कभी कभार ताकीद के लिए आता है। अभी देखे उसकी जो। ओके, अब यहाँ पे क्या, वमा और नहीं, कफर कुफ्र ने किया है, और जो के लिए आता है, या नहीं के लिए आता है, या ताकीद के लिए, दिस वर्ड विल बी कमिंग। तो इंशाल्लाह आगे हम लोग विल बी डूइंग इट। ओके,
पिछली आयत नंबर 101 में आयत में जिक्र था कि अहले किताब मतलब कौन? यहूदी। अहले किताब ने अपनी किताब को पीठ पीछे फेंक दिया, गोया कि उसको जानते ही नहीं, इग्नोर करते थे, पीठ पीछे कर दिया, हकीर समझना शुरू कर दिया, मतलब इट डजंट, वी डोंट नीड दिस वन। तो इस तरह, तो अब एक्चुअली होता क्या है? होता ये है कि जब कोई कौम, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स है, ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस वर्ड्स। जब कोई कौम कोई अहम चीज को, अगर कोई कौम हो या कोई इंसान हो, एक अहम चीज को, यानी जो अल्लाह की सुन्नत और अहकाम जो है, हिकमत है, जो कोई इस चीज को तर्क कर देता है, इसको छोड़ देता है, उससे फायदा नहीं उठाता, जो एक्चुअली फायदा देने वाली चीज है, राइट? कुरान शरीफ हो या तौरात हो, ये फायदा देने वाली चीज है, ये फायदा देने वाली चीज से फायदा नहीं उठाता, तो वो अल्लाह ताला क्या करते हैं? वो ऐसे इंसान को ऐसे काम में मशगूल कर देते हैं जहां पे उसको नुकसान मिलेगा। मतलब क्या है? अगर व्हेन अ गुड थिंग, एक अपॉर्चुनिटी दे रहा है अल्लाह ताला, कोई एक अच्छी चीज दे रहा है हमें, अगर हम उसको अपनाएंगे नहीं, उससे फायदा नहीं उठाएंगे, तो अल्लाह ताला क्या करेगा? वो चीज हटा के दूसरी चीज, ऐसी चीज में मजबूर कर देगा इंसान को जहां पे उसको नुकसान में चले जाएगा। उसी तरह अगर आप देखेंगे आज के दौर पे, जो इंसान कुरान शरीफ को नहीं पकड़ता, उसको पीठ पीछे फेंक देता है। पीठ पीछे रख देने का मतलब क्या है? दुनिया को तरजीह दे रहा है। ही इज कीपिंग हिज कुरान टुवर्ड्स द बैक, दैट मीन्स ही इज नॉट टर्निंग एंड लुकिंग अराउंड। तो पीठ पीछे कर देता है, दुनिया को ही तरजीह देता है, दुनिया में ही गुल हो जाता है। तो अल्लाह ताला क्या करते हैं? जो इंसान अहम चीज, अल्लाह की हिकमत को, अल्लाह के इल्म को पीठ पीछे कर देगा, तो मैं इसको क्या करूंगा? ऐसे कामों में मुब्तला कर दूंगी जहां पे उसको नुकसान ही मिलेगा, क्योंकि जो पीठ पीछे कर दिया वो फायदेमंद चीज है। वो फायदेमंद चीज जो अल्लाह ताला दिया है, ना उसको पढ़ रहा है, ना उससे फायदा उठा रहा है, उसको पीछे कर दिया है, तो मैं करूंगा क्या? तुम्हारे लिए पनिशमेंट क्या रहेगा? तुम्हारे लिए ऐसे कामों में बिजी कर दूंगा जहां पे तुम्हारे लिए नुकसान ही रहेगा, फायदा नहीं रहेगा। उसी एग्जाम्पल को आज के लाइफ में देखेंगे। A person who is not reading कुरान शरीफ और trying not to understand कुरान शरीफ, समझने की कोशिश नहीं कर रहा है, और खासकर कुरान शरीफ के अहकाम को लेकर हुए अपनी जिंदगी बदलने की कोशिश नहीं कर रहा है, वो अपने दुनिया में ही, तो वो पीठ पीछे कर दिया। ही इज नॉट रीडिंग कुरान शरीफ, ही इज नॉट ट्राइंग टू फॉलो कुरान शरीफ में जो है उसको फॉलो करेंगे, उसकी बात नहीं कर रहा है वो। ही हैज केप्ट इट साइड, घर पे रख दिया है, मुझे नहीं, मुझे दुनिया कमाना है। तो अल्लाह ताला क्या कर देगा? उसको दुनिया में इतना बिजी कर देगा, क्योंकि वो नुकसान वाला ही है, उसको फायदा नहीं देगा। दुनिया में इतना बिजी कर देगा कि उसको वक्त भी नहीं मिलता है कि पलट के कुरान को देखेंगे। इबादत के लिए उसको वक्त नहीं देगा, उसको इतना बिजी कर देता है कि दुनिया में ही गर्क हो जाता है, कमाने में, ये कमाना, वो कमाना, ये मीटिंग्स है, वो मीटिंग्स है, नो टाइम फॉर नमाज, नो टाइम फॉर इबादत, नो टाइम फॉर रोजा। जो इंसान इसमें, दिस इज द सेम सीक्वेंस दैट इज हैपनिंग टू बनी इसराइल। बनी इसराइल को जिस तरह अल्लाह ताला करता है, वही चीज इनफैक्ट एवरी कौम में होता है। तो वो इंसान को क्या है? आखिरत नहीं मिलेगी। आखिरत नहीं मिलेगी, क्यों नहीं मिलेगी? बिकॉज उसने कुरान ही नहीं पढ़ा। वो चीज जो इबादत की फायदेमंद है, आखिरत को हासिल करने वाली जो चीज है, वो चीज को तुम ठुकरा रहे हो और दुनिया में गर्क हो गए हो, तो तुम्हें नुकसान ही नुकसान उठाना पड़ेगा, तुम्हें फायदा कुछ नहीं मिलेगा। दैट इज व्हाट इट एक्चुअली टॉक्स अबाउट। ठीक है? यहूद अल्लाह की किताब को पीठ पीछे छोड़ के जादू के पीछे लग गए। तो अल्लाह ताला क्या कर दिया है? जब ये लोग कुरान पीछे कर दिए हैं, तो ऑटोमेटिकली व्हाट इज द अदर सेट ऑफ थिंग्स? द वर्स्ट थिंग दैट इज वाज गिवन टू देम, जादू के सामने लग गए हैं। वो कुरान को हटा दिए हैं, कुरान मतलब तौरात को हटा दिए हैं, पीठ पीछे कर दिए हैं, तौरात के इल्म को पीछे कर दिए हैं, और जादू के लिए लेकिन जादू के शौकीन हो गए हैं। ये जादू is again an आजमाइश, it is a fitna that has come from Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala is again testing them. Let me check as to how they are going to do it. तो जब इंशाल्लाह आगे में आपको पता चलेगा कि बाबिलोन में हारूत मारूत दो फरिश्ते जो है जादू सिखाते हैं, उन लोग विद द इज़न ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला वो आते हैं वहां पे, और वो लोग जरूर फरिश्ते कहते हैं कि दो लोग कहते हैं कि हमें ये फितना है,
یہ فتنہ ہے، اس کو مت سیکھو، اس کو مت کرو. تو اللہ تعالیٰ کو اللہ کی طرف سے یہ فتنہ ہے، آپ لوگ مت کرو، اگر کریں گے تو یہ آپ کو نقصان ہوگا. نقصان کے بارے میں بات کرنے کے باوجود they were ready to take جادو. اوکے سو دیٹ مینس جو انسان اللہ کی کتاب کو پیچھے چھوڑ دیتا ہے، اللہ تعالیٰ ایک ایسا سچویشن سامنے لا کے رکھ دیتا ہے جہاں پہ ہی از ٹیسٹنگ ویدر وہ پیچھے آ کے واپس وہ قرآن یا تورات انجیل کو پکڑے گا، اس کے عمل کرے گا، یا وہ جو میں فتنہ دیا ہوں اس میں مشغول ہو جائے گا. یا ابھی وہی ہو رہا ہے نا، اگر اللہ تعالیٰ کی کتاب کو ہم لوگ چھوڑ دیں گے، اس کو مصروفیت میں چھوڑ دیں گے، انسان چھوڑ دے گا، تو اللہ تعالیٰ کچھ اور ایک جاب بھی رکھ دے گا، ایکسلنٹ جاب فار یو، جہاں پہ ٹریولنگ زیادہ ہے. ایسا جاب ہے جہاں پہ دن میں سو گے، رات بھر آپ یہ کرو گے. کچھ نہ کچھ ایسے جاب ہو یا ایسا کام ہو یا ایسا محبت ٹورڈز اولاد ہو یا محبت ٹورڈز فیملی ہو یا محبت ٹورڈز سیلف ہو یا محبت ٹورڈز جاب ہو، کچھ نہ کچھ ایسا سچویشن کریٹ کر کے سامنے رکھے گا. لیٹ می چیک پوائنٹ رہے گا، لیٹ می چیک ہاؤ. یہ لوگ اس میں ہی مشغول ہو جائیں گے یا واپس پیچھے بھی پلٹ کے دیکھیں گے، کتاب کو پکڑیں گے؟ نہیں پکڑیں گے. جب اللہ تعالیٰ موقع دے دیا تو یہی میرے لیے دنیا ہے بول کے اگر جو انسان جیتے گا اس کے لیے کیا ہوگا؟ آخرت میں نقصان ہی نقصان رہے گا. وہ آخرت میں کچھ نہیں کمائے گا، دنیا میں خوب پیسے کمائے گا، بلڈنگز کمائے گا، ہر چیز کمائے گا، سونا چاندی سب کچھ رہے گا. اس کے بعد آخرت میں کچھ لے کے نہیں جائے گا، ہاتھ اس کے خالی رہیں گے، اس کے ہاتھ خالی رہیں گے اگر وہ دین کی طرف نہیں پلٹا تو. دیٹ از واٹ ایکچولی اللہ تعالیٰ از ڈوئنگ اوور ہیئر. یہاں پہ یہود کو کتاب جب پیچھے پھینک دیا جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں؟ ان کو ایسے کاموں میں مشغول کر دیتے ہیں جہاں پہ ان کو کچھ فائدہ نہیں دیتا. یہاں یہود کا ایک کردار کو واضح کیا گیا ہے. جب ان پہ اخلاقی زوال آیا تو انہوں نے کیا کیے ہیں؟ تورات اور اس کے احکامات کو پیچھے چھوڑ دیے اور جادو کے پیچھے پڑ گئے اور ایسے تدبیریں ڈھونڈنے لگے کہ اب یہاں پہ ان کو محنت کرنا نہیں ہے. ایسے پلانز ڈھونڈتے تھے جہاں پہ مشقت یا جد و جہد، محنت، تکلیف و محنت کرنے کے بغیر کام آسانی سے بن جائے. تو ان لوگ کیا کرنا شروع کیے ہیں؟ جادو سیکھنا سکھانے میں مشغول ہو گئے. سو برائی میں انسان کو ڈال دیا ہے، ان لوگ برائیوں میں مشغول ہو گئے ہیں. اوکے اب یہ جادو ورڈ آیا ہے تو یہ ایکچولی سلیمان علیہ السلام کی حکومت کے بات ہے. تو ان کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں یہ سلسلہ جاری تھا اور اس کے بعد بھی یہ سلسلہ جادو کا سلسلہ جاری تھا. جب سلیمان علیہ السلام کو معلوم ہوا کہ یہود جو ہے علم، جب ان کو یہ معلوم ہوا کہ یہودی جو ہے، یہود پیپل مطلب ان کے ہی گروپ آف پیپل جادو کرتے ہیں اور وہ کتابیں لے کے جادو کرتے ہیں، تو انہوں نے کیا کیا؟ سلیمان علیہ السلام جادو ٹونا کو روکنے کے لیے ان کے پاس سے جادو ٹونا روکنے کے لیے ان کے پاس سے کتابیں لے کر، جتنے بھی ان کے پاس جادو کی کتابیں وہ پورا لے کر کیا کیے؟ اپنے کرسی کے نیچے دفن کر دیے. سو اپنے جو ہی از ایکچولی بادشاہ رائٹ، تو ان کے کرسی کے نیچے دفن کر دیے ہیں. سو دیٹ کیونکہ ان کی کرسی کے نیچے دفن کر دیے تو نو ون ول بی ہیونگ دا رائٹ ٹو ٹچ دیٹ ون. تو اس لیے کیونکہ جادو کو سٹاپ کرنے کے لیے انہوں نے یہ کام کیا تھا. اب ہوا کیا تھا کہ جب سلیمان علیہ السلام زندہ تھے تو یہ چیز کنٹرول میں تھی، کوئی بھی جادو نہیں کرتا تھا کیونکہ کتابیں ہی نہیں تھی، کتابیں تو دفن کر دی گئی تھی. لیکن شیطان کو بھی کنٹرول نہیں ہے، یہ شیطان بھی کچھ نہیں کر سکتے تھے کیونکہ سلیمان علیہ السلام جو ہے شیطان کو بھی کنٹرول کرتے تھے. تو سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد، مطلب جب ان کا انتقال ہو گیا تھا، اس کے بعد شیاطین کیا کیے تھے؟ شیاطین اور باقی کے تھوڑے جادوگر مل کر ان کتابوں کو نکالے. کہاں سے؟ وہ جو چیئر ہے، ان کا جو تخت ہے، وہ تخت کے نیچے سے نکالنے کے بعد اور لوگوں میں مشہور کر دیے. کیا بات مشہور کر دیے؟ کہ سلیمان علیہ السلام ڈزنٹ ہیو اینی تھنگ، ان کو کچھ علم نہیں ہے. وہ ایکچولی ہر چیز جو بھی علم یہ حاصل کرتے ہیں یہ پورا یہ جادو کی کتابوں سے حاصل کرتے ہیں. اس طرح ان پہ تہمت لگایا گیا کہ انہوں نے کفر کیا، انہوں نے جادو سیکھ کر
कौन? सुलेमान अलैहिस्सलाम जादू सीखकर वही जादू की किताबों से ही इल्म हासिल कर कर ये सब कामें करते हैं, जो जो चीजें ये करते हैं, हुकूमत जो करते हैं, इट इज बिकॉज ऑफ दिस। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम कुफ्र का इल्जाम उन पे लगाया गया। ओके, इस चीज को रद्द करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से के ऊपर ये आयत नाजिल हुई है। जो आयत अभी है द नेक्स्ट, इसमें ये आयत नाजिल हुई है बिकॉज वो कुफ्र नहीं किया, उन्होंने कुफ्र नहीं किया। ये चीज को कौन रद्द कर रहा है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला रद्द करते हुए कहते हैं कि उन सुलेमान अलैहिस्सलाम का दिफा करते हुए कहते हैं कि दर हकीकत कुफ्र सुलेमान अलैहिस्सलाम नहीं किए, कुफ्र जो है शयातीन ने किया है। देखिए, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड, वत्तबऊ मा तत्लू अश-शयातीन। ओके, वत्तबऊ मतलब पीछे लग गए। कौन? यहूद, उसकी पैरवी करते थे। पैरवी, देखिए वत्तबऊ का एक्चुअली टू से दो मीनिंग्स आते हैं। ओके, तला यतलू का एक माना क्या है कि तिलावत करना। तला यतलू का माना क्या है? तिलावत करना। तिलावत करना मतलब पीछे पीछे ना पढ़ना, तिलावत करना। दूसरा मीनिंग क्या है? फॉलो करना, फुट स्टेप्स को फॉलो करना। तो एक क्या है? तिलावत। तिलावत में भी पीछे होता है ना, पेन वी रीड, आप अपनी उंगली रखेंगे, एक उंगली रखे जब आप पढ़ रहे हैं तो एक आयत के पीछे पीछे ही जा रहे हैं ना। आयत एक लेटर के बाद दूसरा लेटर, दूसरा के बाद तीसरा, तीसरा के बाद तो एक के बाद पीछे पीछे ही जा रहे हैं, राइट। वत्तबऊ मतलब तिलावत करते हैं, पढ़ते हैं। ओके, एक मीनिंग है। और दूसरा माने जो है फॉलो करते हैं, बिकॉज वन वर्ड को दूसरा वर्ड फॉलो करता है। तो इल्म जो है ये फॉलो करते हैं। किसको करते हैं? अशायातीन, शायातीन को फॉलो करते हैं। इल्म को जो जादू करते हैं ना, ये शैतान जो क्या है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो या रसूलों के इल्म को छोड़कर जादू के पीछे लग गए। वो शयातीन की पैरवी करते थे, जो वो काम करते थे। अंबिया या रसूल का इल्म छोड़ दिए। अभी यहाँ पे किताब को छोड़ दिया है, मतलब क्या है? अंबिया और रसूल क्या बोलते थे? अल्लाह की दावत देते थे, राइट। वो चीज को छोड़ दे के, मतलब अंबिया और रसूल के इल्म को पीठ पीछे कर दे के किसका इल्म को इन लोग पढ़ते थे? शयातीन के इल्म को। क्योंकि शयातीन और लोग ही जादूगर सिखाते थे, सब एंकरेज करते थे। तो किसके पीछे लग गए लोग? शैतान के पीछे पड़ गए थे। ओके, तो इससे हमने क्या पता चलता है कि एक अक्लमंद इंसान, जो आला दर्जे का इंसान होता है, अपनी जिंदगी में कोई डिसीजन बनाता नहीं। वो जो भी डिसीजन लेता है सोच समझ के लेता है। अपना वक्त हो, अपना एनर्जी, अब हर एक इंसान जो है अपना वक्त को गौर से देखता है कि अपना वक्त, अपना एनर्जी और एट द सेम टाइम अपना सलाहियतें मतलब द स्किल्स दैट ही हैज, अपना जहन किस काम में लगाता है और उसका वही इंसान कामयाब होता है। किस काम में लगाता है और वो अपना फ्यूचर को आगे रखते हुए, अपना जो टारगेट है ना, नतीजे को, अंजाम को आगे रखते हुए वो अपने फैसले लेता है। सो आपके लिए, मेरे लिए जो टारगेट है इज व्हाट रज़ाई अल्लाह, और हमारे लिए टारगेट इज व्हाट जन्नत। तो हमारे लिए अल्लाह को राजी करना, तो कैसे कामें करूंगी तो बेहतर रहेगा। विच इज, अल्लाह ताला वही कहता है कि जब मैं तुम्हें दिया हूँ, कुरान दिया हूँ, तो तुम क्यों इल्म हासिल नहीं किए? जब तुम्हें एक दिमाग दिया हूँ, तुम क्यों यूज नहीं किए? ही विल क्वेश्चन आस फॉर ऑल दी नेमतें जो दिया है। जितने भी नेमतें अल्लाह ताला हमें दिया है, हर वो में नेमत के लिए अल्लाह ताला पूछेगा, जब मैं तुम्हें दिया हूँ तो तुम क्यों यूटिलाइज नहीं किए? इसका मतलब ये नहीं कि इंसान हाथ पे हाथ धर करके बैठ जाए। अल्लाह ताला कहता है कि वो रिस्क देता है, तो अल्लाह ताला ही मुझे खिलाने वाला है, तो मुझे खाने की जरूरत नहीं है, मुझे काम करने की जरूरत नहीं है। अल्लाह इज गोइंग टू गिव मी, दिस इज रॉन्ग। अल्लाह ताला कहता है मेहनत करो, तुम्हें हाथे पैरे दिया हूँ, मेहनत करो, मेहनत करके उसमें बरकत देना मेरा काम है, उसमें रास्ते खोलना मेरा काम है। तो मेहनत तो करो, तो अपनी तरफ से कोशिश तो करो। दैट इज व्हाट, जो बर्ड्स है अर्ली मॉर्निंग वो लोग खाने के लिए निकल जाते, उनको पता नहीं खाना कहाँ मिलेगा, उनको पता नहीं किस जगह गए तो खाना मिलेगा। वो डायरेक्शंस पूरा अल्लाह ताला बताता है, ये तरफ जाओ। तो किसके गाइडेंस में वो लोग जा रहे हैं?
بھروسہ توکل ان اللہ. دے جسٹ گوز ارلی مارننگ نکل جاتے کھانے کے لیے. کہاں پہ ملتا ہے کھانا, کدھر ملتا ہے, کون سا ملتا ہے, کچھ نہیں پتا. پانی کہاں ملتا ہے, دے ڈونٹ نو اینی تھنگ. اللہ تعالیٰ ول بی گائیڈنگ دیم سیئنگ دیٹ یہاں پہ جاؤ, یہاں پہ کھانا ملے گا, یہاں پہ پانی ملے گا. کون سا بولتے نا پرندہ, اگر پرندوں کا بھی دیکھیں گے سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ کیسا کرتے ہیں. ایون پرندوں کا اگر آپ دیکھیں گے, اگر اتنے زیادہ پرندے ہیں دنیا میں, اف یو سی سب کا سپیڈ ایک نہیں رکھا ہے اللہ تعالیٰ, سپیڈ الگ ہے. اگر آپ دیکھیں گے اڑان کا ڈسٹینس از ناٹ دا سیم فار آل. اللہ تعالیٰ اڑان کا ڈسٹینس بھی الگ رکھا ہے. ایک سیٹ آف واٹ یو سے پرندے جو ہے ایک لیول میں ہی رہتے, اس کے اوپر میں دوسرے پرندے جا سکتے, زیادہ اوپر نہیں جا سکتے. اب جیسا کہ ایگل ہے سب سے اونچا ہے, مطلب ایک دم اونچی اڑان اڑتا ہے, وہ نیچے نہیں رہتا, وہ مڈل آف دا یہ کیا بولتے ہیں آسمان میں نہیں رہتا ہے, وہ ایک دم اونچے اس میں رہتا ہے. تو اس کے لیے اڑان اللہ تعالیٰ کہاں ہے, اونچائی زیادہ رکھ دیا ہے. تو اسی طرح ہر برڈ کے لیے اڑان از ڈفرینٹ, دا ڈسٹینس فرام دا ارتھ از ڈفرینٹ. سو اس طرح اللہ تعالیٰ بنایا ہے جہاں پہ ایوری برڈ کو سب کو اسپیس ملے گا, سب کو جو ہے یہ ملے گا, واٹ یو سے اسپیس ملے گا اڑنے کے لیے. اگر اللہ تعالیٰ سب کو ایکول لیول میں ہی, یہی تمہارا ڈسٹینس ہے, اتنا ہی تم اڑ سکتے ہو. اگر پورے برڈس کو اگر رکھا تھا اللہ تعالیٰ, تو پورے برڈس جو ہے جاتے ہیں ٹکراتے ہیں ایک دوسرے سے, کھل کے نہیں جا سکتے ہیں, ٹکراتے ہیں. اینڈ ہیپنس دیٹ the نظام میں خلل ہو جائے گا. تو اللہ تعالیٰ کیا ہے, برڈس کے لیے ڈسٹینس بنا دیا ہے. برڈ کے سائزز آر ڈفرینٹ, ان کے ونگس آر ڈفرینٹ, ایوری تھنگ. سبحان اللہ, کیا زبردست بنایا اللہ تعالیٰ. سو ایچ اینڈ ایوری چیز تخلیق میں جب ہم لوگ جائیں گے, سمجھنے کی کوشش کریں گے, دیٹس واٹ اللہ تعالیٰ سیز کہ مجھ سے محبت کرنا ہے, مجھ کو اور زیادہ جاننا ہے, تو غور و فکر کریں, غور کریں, آسمان کو دیکھیں, پرندے کو دیکھیں, جھاڑ کو دیکھیں, پہاڑ کو دیکھیں, میرے چیز ہے, میرے کریشنز کو دیکھیں. انسان از اے بیوٹیفل بیوٹیفل کریشن, جس طرح اللہ تعالیٰ بنایا ہے. انسان کو دیکھیں. No one else in the whole entire universe can replace, can make any person. انسان روبو بنا سکتے ہیں, روبوٹ ایوری تھنگ کرتا ہے, یہ سب کر دیتا ہے, یہ سب کرتا ہے. Does he has intelligence? Can he do from his own self? Nothing. They cannot be any replacement for the creations of Allah subhanahu wa ta'ala. سبحان اللہ. اوکے, تو اس طرح اللہ تعالیٰ ہے نا آسمان زمین کو سب چیز, دیٹس واٹ آئی ٹیل یو گرلس, اپنے آپ کو شعور کو کھولیں, اپنے آپ کو جاننے کی کوشش کریں. وین یو سی یور اون سیلف, سانس لے رہی ہوں میں, سانس کیا زبردست لے رہی ہوں, یا اللہ یہ بھی تیری رحمت ہے. آنکھیں تو اتنے کچھ چیزیں میں دیکھ سکتی ہوں, یا رب کلرفل تھنگس یو کین سی, یا رب یہ بھی تیری رحمت ہے. کیونکہ جو کلرز ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں, فوٹوگرافی کی ناٹ کیپچر دیٹ ون. جو ہمارے آنکھیں دیکھ سکتے ہیں, دیٹ کی ناٹ بی کیپچر. جو لینس جو اللہ تعالیٰ انسانوں کی آنکھوں میں جو لینس ڈالا ہے, وہ لینس آپ کو ہے نا کوئی چیز میں آپ کو ویسا لینس نہیں ملے گا. You will find artificial one. There is nothing real, natural that can come down the way Allah Ta'ala has made our lens to see the world. Subhanallah. Okay. اچھا, coming back to our things. اچھا, تو دیٹ از واٹ اٹ ٹاکس اباؤٹ. اگر جو انسان اللہ تعالیٰ جتنے بھی دیتا ہے, تو وہ ہمیشہ کرتا کیا ہے, اپنے صلاحیتیں, اپنا ذہن, ہر چیز اللہ کو جاننے میں اور آخرت کے وہ پہچاننے میں, آخرت کے لیے لگاتا ہے. مطلب میرا مین ڈیسٹینیشن از دیٹ, اس ڈیسٹینیشن کے لیے میں کیا وقت دیتا ہوں, میں کیا انرجی لگاتا ہوں, کیا میرا دماغ میں یوز کرتا ہوں. Do I do all these things, and at the same time کتنا میں عمل کرتا ہوں, کتنا یہ absorb کرتا ہوں, اور کتنا میں لیتا ہوں. This is also it talks about. ایک زوالی آفتاب قوم جو ہے وہ اپنے عقل سے کام نہیں لیتی. یہ کرتے کیا ہے, دوسروں کو نقل کرتے ہیں, دوسروں کا نقل کرتے, دوسروں کا ٹرینڈ فالو کرتے. ابھی آج کل کے زمانے میں اب اگر آپ دیکھیں گے, فیشن کے اس میں بہت سارے ٹرینڈس ہے. تو ان لوگ کیا ہے, فیشن میں ہے, تو یہ فیشن ہے, تو ٹرینڈس کے حساب سے چلے جاتے ہیں. آج کل کا فیشن جو ہے, کپڑوں کا فیشن ایسا ہے, تو میں ویسے ہی چلوں گی. کیا اسلام میں وہ کپڑوں کا دیا ہے, از اٹ الاؤڈ, دیٹ از امپورٹنٹ. اگر آپ دیکھیں گے بہت سارے ڈریسز اس طرح آگے ہیں ابھی, چوڑی دار, جہاں پہ پیجامہ جو ہے اٹ از ٹائٹ اور ٹخنوں کے اوپر رہتا ہے, مطلب ٹخنے ہیں, ٹخنے کے اوپر رہتا ہے. کیا ایک لڑکی ٹخنے کے اوپر کپڑا پہن سکتی ہے؟ ایز پر اسلام اٹ از نو.
اگر آپ دیکھیں گے جینٹس کے لیے ٹخنے کے اوپر کپڑا جو ہے ٹخنے کے اوپر رہنا چاہیے, لڑکی کے لیے ٹخنے کے نیچے رہنا چاہیے, صرف اس کا صرف پیر دکھنا چاہیے, دیٹس آل. ٹخنے کے اوپر اٹ از ناٹ الاؤڈ, ٹرانسپیرنٹ اٹ از ناٹ الاؤڈ, ٹائٹس اٹ از ناٹ الاؤڈ. بٹ آج کے مارکیٹ میں فیٹولائی مارکیٹ میں جا کر دیکھ رہے ہیں, بٹ لڑکیاں جو ہے مجبور ہو جا رہے کہ ارے ڈریس ہے بہت اچھا, ٹاپ بہت اچھا رہتا ہے, لیکن اس کے اگر آپ دیکھیں گے اس کا جو پیجامہ جو رہتا ہے اٹ وڈ بی ویری ٹائٹ, ادھر ٹائٹ رہتا ہے یا ٹخنوں کے اوپر رہتا ہے یا وہ چھوٹا حصہ ٹرانسپیرنٹ بول کے رکھ دیتے ہیں. سو وین یو فائنڈ دو سیٹ آف تھنگس بیٹر ناٹ ٹو ٹیک اٹ. اگر وہی بولتے نا اللہ تعالیٰ یہ بھی ہمارے لیے فتنہ بنا کے رکھا ہے کہ لیٹ می چیک, اب جس طرح ان کے لیے جادو سکھانے والے فرشتوں کو بنا کے رکھ کے اب یہ وہ بھی بولتے ہیں کہ یہ جادو ہے, اگر آپ سیکھیں گے تو اس میں گناہ ہے, آپ کو نقصان ہی ملے گا, اس میں فائدہ کچھ نہیں ملے گا. تو ہم لوگ ایکچولی لیکن وہ فتنہ لے کر آئے ہیں, ڈونٹ گو فار اٹ. سمجھانے کے باوجود بھی ان لوگ جادو لے رہے, سو اٹ از اگین وہ کہاں سے آ رہا ہے, اللہ تعالیٰ از پٹنگ اپ دیٹ فتنہ. لیٹ می چیک, یہ اب یہ کر دیے ہیں, تورات کو پیچھے کر دیے ہیں, اب یہ دیکھیں گے جادو میں کتنا ہوتے ہیں. اب جادو میں انوالو ہے کیونکہ ان کا ایمان ویک ہے. اگر آپ کا اور میرا ایمان اسٹرانگ ہے تو ایوری موو میں وی نیڈ ٹو موو. اوکے فائن, ایسا ہے تو لیٹ می ناٹ ٹو گو فار اٹ. اگر اتنا ہی ہے ویسے ہی کلاتھ لوں گی, میں بنا لوں گی, میں لوز بنا لوں گی, ڈھیلا ڈھالا لوز, وہ بھی فیشن ہے, آپ کو لوز والا بھی فیشن ہے جہاں پہ آپ کے پیر دکھائی نہیں دیتے نا, اٹ از ناٹ ٹرانسپیرنٹ. اور ٹائٹس نو, ٹائٹس والے مت پہنے. تو ٹرائی ٹو اوائڈ دو سیٹ آف تھنگ کہ ایون بچوں کو بھی یہی ایج میں عادت کرے کہ ابھی ٹرینڈ چل رہا ہے, ٹرینڈ کے پیچھے مت جائیں. دیٹ از واٹ یہاں پہ یہ آتا ہے. جو قوم ہو, انسان ہو, جس کا زوال ہونے والا ہو, جو لیکن لوگوں کے پیچھے دیکھے دوسروں کے ٹرینڈز فالو کرنا شروع کرتے ہیں. تو یہ یہودی کیا کیے ہیں, کس کا ٹرینڈ فالو کرنا شروع کیے ہیں, شیطان کا. شیطان کا کام کیا تھا, جادو کرنا. تو شیطان کا جو کام ہے جہاں پہ اس کو فائدہ مند لگ رہے تھے کہ کیونکہ جادو میں آسانی سے ہو جاتا ہے وداؤٹ اینی محنت, تو محنت سے بچنے کے لیے, آسان ہونے کے لیے they started going in that way. So they have become the followers of شیطان. لیکن علم کو پیچھے چھوڑ دیے ہیں. آج کے معاشرے میں لوگ جو ہے فالوورس آف شیطان, وہ شیطان کا ہی کام ہے. ننگا کرنا شیطان کا کام ہے, لوگوں کو اکسانا شیطان کا کام ہے, اور عورتوں کے پاس سے دوپٹہ نکالنا شیطان کا کام ہے. دوپٹہ میں نہیں رہنا ہے, اپنے آپ کو خوبصورت, لوگوں کو باہر والوں کے لیے سج دھجنا, اٹ از اگین فرام ہم. وی ڈونٹ نو. یہ چیزیں خود کرنا ہے. جب ایک ماں کرے گی, اولاد کو سکھائے گی, بیکاز شی بیکمز اے رول ماڈل. قرآن پڑھتے ہیں کھل کے, گھر میں ہال میں سب دیکھتے ہیں, آپ کے بچے چلتے پھرتے رہتے ہیں, آپ قرآن پڑھیں, اونچی آواز میں پڑھیں قرآن. the child will be seeing you. آج نہیں تو کل, کبھی نہ کبھی, I am telling you girls, there will be a huge difference in the child's behavior. جب آپ یہ کہتے ہیں کہ ہاں, اگر بات چیت میں کہتے ہیں کہ جھوٹ نہیں بولنا ہے, مذاق میں بھی جھوٹ مت بولو, اس میں بات میں بھی جھوٹ مت بولو. اچھا یہ ایسا ہوا ہے, وہ بات میں بھی کہیں نہ کہیں جھوٹ. سو بی ویری ویری کیئرفل, اس میں کہیں جھوٹ شامل نہ ہو. اگر آپ کو نہیں بولنا ہے, ٹیل اٹ ان اے جنرل وے, اللہ تعالیٰ ہدایت دے گا. آپ کا نیت کیا ہے, میں جھوٹ سے بچنا ہے. جب آپ نیت کر لیں گے مجھے جھوٹ سے بچنا ہے, تو جب الفاظ جب لوگ یوز کرتے ہیں تو اس میں جھوٹ شامل ہونے کی کوشش نہیں ہوگا. مطلب آپ کوشش کریں گے کہ مجھے سچی بات کرنا ہے, جھوٹ نہیں بولنا ہے, تو اللہ will give you, Allah will guide you. I'm telling you, this is my personal experience when I try to stop. کیونکہ اپنے آپ کو دیکھیں, الٹیمیٹلی میں بولتی ہوں سب کو, لیکن جب تک میں فالو نہیں کروں گی مجھے پکڑ ہے. اٹ از ناٹ دیٹ آپ لوگوں کو بول کے میں آرام سے بیٹھ سکتی ہوں میں, کیونکہ وہ بھی ہے نا, جو انسان دوسروں کو سکھاتا ہے یہ خود نہیں کرتا, اس کے لیے بھی پکڑ ہے. تو اب میرے لیے بھی زیادہ میرے لیے یہ ہے, کیونکہ اتنا کچھ میں بات کرتی ہوں, ڈو آئی ڈو دیٹ ون, وہ ڈر رہتا ہے. میں لوگوں کو کہتی ہوں, ڈو آئی ڈو دیٹ ون, ڈو آئی فالو دیٹ ون. سو دیٹ از another inner fear which I have, that I have to work it out on those set of things. تو انشاءاللہ سب انسان کی کوشش, اللہ تعالیٰ کوشش دیکھتا ہے. دیکھیں ایوری پرسن از ناٹ پرفیکٹ, لیکن کوشش تو کر سکتے ہیں نا, آپ اور میں کوشش کر سکتے ہیں. تو کوشش کریں کہ جھوٹ نہ بولیں, کوشش کریں کہ ٹرسٹ بٹرے نہ کریں. ٹرسٹ جب جملہ کہتے ہیں کہ میں آؤں گی, میں یہ کام کروں گی, ذمہ داری مت لے جب تک آپ ذمہ داری پورا نہیں کر سکتے. کیونکہ اگین آپ کو پتا ہے نا, ذمہ دار انسان کو کیا ہوگا, اس کے ہاتھ جو ہے گردن کو لپیٹ دیے جائیں گے. دس از واٹ, جو انسان ذمہ داری لے کر نہیں کرتا, جو انسان لیکن what do you say, جو انسان یہ کرتا ہے نا, کیا
ब्रेक प्रोमिसेस, जो इंसान प्रोमिसेस ब्रेक करता है, उसके लिए हशर में के मैदान में किस तरह आएगा वो सिर्फ आने के बारे में बात हो रही है, जहां पे जिल्लत और रुसवाई रहेगी. इट इज नॉट टॉकिंग अबाउट द अंजाम, पनिशमेंट के बारे में बात नहीं हो रहा है, किस तरह आएंगे वो लोग, सिर्फ इतना ही है. पनिशमेंट इज अलग है. तो हशर के मैदान में किस तरह आएंगे, जहां पे पहचाने जाएंगे लोग, इज व्हाट, पीछे झंडा लगा हुआ रहेगा, छोटा या बड़ा झंडा रहेगा, सेइंग दैट इसने इसको, मतलब ये तरह से शी वाज ब्रेकिंग द प्रोमिसेस ब्रेक करेंगे हम लोग. तो दिस इज अ थिंग हमारे लिए. हशर के मैदान में जब हम लोग पैदल या कोई भी हालत में चल के जाते हैं, तो पीछे झंडा लहराता रहेगा, सेइंग दैट आओ सब लोग देखो ये काम ही की हूं मैं. दिस इज व्हाट, ये खुले आम द होल वर्ल्ड कैन सी दोस थिंग. उसी तरह जो इंसान तकब्बुर करता है, उसको चींटियों की शक्ल में अल्लाह ताला बना देता है. चींटियों की शक्ल में उन लोग हशर मैदान में आते हैं, चींटियों की शक्ल में. फिर वो अगेन रुसवाई है ना. इट इज वेरी इंसल्टिंग एंड बिट्रेइंग लेवल, इंसल्टिंग लेवल में रहता है. तो उस तरह चींटियों की शक्ल में, छोटे चींटियों का, उनका इंसान का शक्ल रहता है लेकिन चींटियों की शेप में रहते, दे विल बी कमिंग. फिर अगेन दिस इज व्हाट, अगेन इट इज अ रुसवाई फॉर देम. तो ये चीज हमेशा हमारे दिमाग में स्ट्रांग बैठेगा. तो इमीडिएटली मुझे चींटियों की शक्ल में मुझे नहीं जाना है. आई डोंट वांट टू गेट ह्यूमिलेटेड इन दैट वे. मुझे लेकिन वो मेरे पीछे झंडा नहीं रहना चाहिए कि मैं झूठी हूं, मैं ये हूं. आई डोंट वांट दैट वन टू हैपन. मैं प्रोमिसेस ब्रेक नहीं करना चाहूंगी, तकब्बुर नहीं करना है मुझे लेकिन वो अगर जिम्मेदारी ली हूं तो मुझे जिम्मेदारी पूरा करना है. क्योंकि अगर मैं जिम्मेदारी पूरा नहीं करूंगी तो मेरा हाथ जो है गर्दन पे लपेट दिया जाएगा. सो ये चीज जब बार बार ये चीजें आपके दिमाग में स्ट्रांग बैठेगा, तो यूल मेक इट अ पॉइंट, जब मैं जिम्मेदारी लूंगी तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगी, आई विल ट्राई टू डेफिनेटली डू इट. अगर नहीं ले सकूंगी तो जिम्मेदारी नहीं लूंगी. दैट इज इंपॉर्टेंट, राइट. ये जिम्मेदारी, अब देखिए औलाद का, शौहर का, ये जिम्मेदारी की बात में ये नहीं कर रही मैं. दूसरा जो है ना, दूसरे लोग आपको देते हैं, जैसा ये आप काम करें, ये करें, जिम्मेदारी लें. व्हेन यू टेक जिम्मेदारी, व्हाट हैपेंस, यू विल लर्न अ लॉट. अपने आप को उभारने के लिए, अपने आप को, ये बोलते हैं ना, अपने आप को बेस्ट बनाने के लिए टेकिंग अप रिस्पॉन्सिबिलिटीज इज इंपॉर्टेंट. टेकिंग अप रिस्पॉन्सिबिलिटीज, अ पर्सन बिकम्स अ लीडर. लीडरशिप क्वालिटीज आना शुरू हो जाएंगे. तो लीडरशिप क्वालिटीज आना इज अगेन लाइक हर चीज जिम्मेदारी लें. आई विल मेक द प्रेजेंटेशन व्हेन आई टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ, क्योंकि ये मेरा नेचर था कि जिम्मेदारी लेती थी मैं. मैम I'll be putting the attendance. तो अटेंडेंस करते करते अल्लाह ताला बोलते ना, जब कोई जिम्मेदारी लेता है उसको पूरी करने की कोशिश करता है, he takes up those set of things in, उसको और मौके देते हैं, नहीं क्योंकि और दरवाजे खोलना शुरू कर देता है, क्योंकि she is doing those set of things. दूसरों को हेल्प कर रही है, एक हेल्पिंग ही है ना, ये कर रही है, तो और भी रास्ते खोलना शुरू कर देगा. तो उसी तरह जब जिम्मेदारी लेते हैं कि अटेंडेंस में ग्रुप में डालूंगी, दैट वुड बी माई थिंग. यस, ये मैसेज जो है, अगर आपको कुछ भी प्रेजेंटेशन हो या कुछ भी लेक्चर अच्छा लगा, that you feel that it is worth, forward that one to other set of people saying that मैं करूंगी, I'll make sure that सब लोग ये करें, सब लोग ये हासिल करें. एंड देन ग्रुप में आप ये भी क्वेश्चन भी शेयर कर सकते हैं, अच्छा जो इंसान तकब्बुर करता है वो कैसा आएगा. आप लोग ही अपने फैमिली ग्रुप्स में क्विज जैसा बना के ये करें, क्या होगा, वो इंसान पढ़ेगा, उसको पढ़ेगा, मतलब लेक्चर सुनेगा, एंड देन ही विल अंडरस्टैंड. ओके हाँ, चले वीकेंड में क्विज रखूंगी मैं, चले सब लोग करेंगे, अच्छा आज मैं क्विज रखूंगी, नेक्स्ट डे आप करें. तो दैट मीन्स यहाँ पे जिम्मेदारी ले रहा है एक इंसान कि उसको क्विज को बनाने के लिए ही विल लिसन टू द एंटायर लेक्चर एंड ही विल मेक द क्विज. सो द रैपो यू नीड टू बिल्ड अप. तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन फैलाने से पहले पहली चीज क्या था, अच्छे अखलाक, अमानतदार बने थे, अच्छे इंसान बने थे. जब अच्छे इंसान बनेंगे तो लोग आप पे भरोसा करेंगे. भरोसेमंद इंसान जब आप बनेंगे, पीपल विल लव टू डू एनीथिंग फॉर यू. दे विल नॉट से ये तो डिक्टेट कर रही है, फरहीन इज डिक्टेटिंग टर्म्स, व्हाटएवर शी सेज वी हैव टू लिसन. हमारा तो कुछ सुनता ही नहीं है, वो हमेशा अपना ही चलाते रहती है. सो दीज सेट ऑफ एटीट्यूड्स एंड टॉक्स विल नॉट कम व्हेन यू गिव अपॉर्चुनिटी टू अदर्स, व्हेन यू हेल्प अदर्स, व्हेन यू आर कंसर्न्ड अबाउट अदर्स. दूसरों का ख्याल करना, दूसरों के दर्द में अपने आप को, लेकिन वो दर्द में साथ देना, हर चीज में उनका ख्याल करना. व्हेन यू हैव दैट लेवल ऑफ कंसर्न, दिल से आप करते हैं, क्योंकि दिल की बात जो है सामने वाला जान सकता है. अल्लाह ताला वो खूबी भी दिया है, इंसान दिल से दुआ कर रहा है या जुबान से कर रहा है,
وہ جو دل کی دعا جو ہے نا, that's a precious one, that's the most important one. And وہ چیز دیکھیں ابھی جو ہے handful of people ہے, we are not finding a trustworthy people, اور خاص کر جو بولتے ہیں نا دل سے دعائیں دینے والے لوگ, دل سے چاہنے والے لوگ, یہ جو دل سے چاہنے والے, یہ دل سے محبت کرنے والے جو لوگ ہیں کم ہوتے جا رہے ہیں. یہ بڑھانا ضروری ہے. یہ again that quality, you and I need to change ourselves and raise those set of qualities in our children, in fact, and in our family members. That's very important. بھروسہ تبھی آتا ہے جب بیٹرے نہیں کرتا. وعدہ جب انسان توڑتا ہے, فرسٹ اسٹیپ بھروسہ چلے جاتا ہے. تو وعدہ توڑنے سے نقصان کیا ہے؟ بھروسہ چلے جاتا ہے, اس کے اوپر اعتبار نہیں کرتے. تو ہمیشہ بھروسے مند انسان وہ انسان ہے جو وعدہ کرتا ہے, وعدہ نبھاتا ہے. وہ انسان جو باتوں میں جھوٹ نہیں بولتا. وہ انسان جو لیکن لوگوں کا مذاق نہیں کرتا. جو مطلب اچھا انسان اگین وہ ہوتا ہے جو یہ بولتے نا اللہ کو ترجیح دیتا ہے ہر چیز میں اللہ کو ترجیح دیتا ہے, نہ کہ دنیا کو. تو وی کین فائنڈ آؤٹ, وی ہیو ہینڈ فل آف پیپلس, وی کین فائنڈ آؤٹ دو سیٹ آف تھنگس. تو اور خاص کر جب یہ بولتے نا واٹ ڈو یو سے, دین کے مجلسوں میں جانا ہو, ایسے دین کے کلاسز ہو, مجلسوں ہو, یا لیکن اینی حلقہ از ہیپننگ, کہیں درس ہو رہا ہے, میک شیور دیٹ یو اینڈ یور فیملی گوز اوور دیر. میک شیور دیٹ یو اینڈ یور فیملی گوز اوور دیر. کہیں بھی, کیونکہ دین میں جتنا ڈوبتے رہتا نا, ایک ڈبکی لگا رہے ہیں بچوں کو اپنے ساتھ, جتنا بچے کو ڈبکی لگاتے رہتے نا, جتنا ڈوبتے رہتا نا, وہ رنگ آنا شروع ہوتا ہے. بولتے نا صبغت اللہ, اللہ کا رنگ میں رنگ جانا ہے. سبحان اللہ. اس کا رنگ میں رنگنے کے لیے ڈوبنا ضروری ہے. وہ ڈوبنا مطلب آپ خود بار بار بولیں گے, کریں گے, چائلڈ ول لسن ایک ٹائم, اچھا ہاں اوکے. تو ایسے مجلسیں کو چنے, ڈھونڈے جہاں پہ آپ جائیں گے, جہاں پہ درس ہو رہا ہے, جہاں پہ دین کا کچھ کام چل رہا ہے, درس ہو رہا ہے, ایسا کچھ ہو رہا ہے, جہاں پہ سکھایا جا رہا ہے, کچھ بھی ہے, یو گو. اگر فار ایگزامپل ایک مدرسہ ہے یا ایک لیڈیز سکھا رہے, قرآن سکھا رہے, کر رہے, یو کین ریکویسٹ دا لیڈی سیئنگ دیٹ باجی آپ ایسا کام کر سکتے ہیں نا, ہفتے میں ایک دن جو ہے کچھ نہ کچھ دینیات کے بارے میں آپ بات کریں, کچھ نہ کچھ انبیاؤں کے بارے میں, کچھ نہ کچھ لیسنس کے بارے میں آپ بات کریں, سو دیٹ اٹ وڈ بی نائس. سب لوگ آئیں گے آپ کے گھر, سب لوگ آئیں گے, سب لوگ سنیں گے, کریں گے, تو پھر اگین برکت بھی نازل ہوگی. تو ویسا وے میں آپ آئیڈیا بھی دے سکتے ہیں جو نیئر بائی پرسن, جہاں پہ دیٹ لیڈی ول بی گیونگ, سو شیل بی پریپیئرنگ فار دیٹ, سبھی لوگ جائیں گے. تو ایسا جتنا دین کے اس میں جاتے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ بولتے نا بچوں کا دل بدلتے رہے گا. بچوں کا دل ہو, انفیکٹ ہمارا دل ہو, بچوں کا دل ہو, غفلت سے باہر نہیں آئیں گے. کیونکہ ہفتے میں ایک بار ٹچ ہو رہا ہے, ہفتے میں 2 بار, ہفتے میں 3 بار جب ہمارے کلاسز ہوتے ہیں, تو کتنا ایمان ہمارا اسٹرانگ ہوتا ہے. ایمان اسٹرانگ ہوتا ہے نا گرلس. وین ایور وی میٹ, وی ٹاک, وی لرن سو مینی تھنگس. اچھا ہاں مجھے یہ کرنا ہے. ہر دن آپ اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں, ہر دن اپنے آپ میں چینجز, ہر دن آپ میں جد و جہد رہتی ہے, مجھے نہیں کرنا ہے. یو ول بی ہیونگ یور پرسنل بیٹلز. دیٹ از واٹ یو سی ایز دا بگیسٹ جہاد. مومن, ہر ایک انسان کا بگیسٹ جہاد وہ ہے جو اپنے آپ کو برائیوں سے بچاتے ہوئے اچھائی کی طرف بھاگنے کی کوشش کرتا ہے. دیٹ از اگین دا بگیسٹ جہاد. ٹھیک ہے, تو یہ چیزیں ہمیں کرنا ضروری ہے. یا دا ٹرینڈس ٹو فالو جو ہے, یہ ٹرینڈ, شیطان کا ٹرینڈ ہم لوگ فالو نہیں کریں گے, چاہے ان دا فارم آف فیشنس, اور چاہے ان دا فارم آف لائک کیا بولتے باپ دادا کے رسموں میں فالو نہیں کریں, وہ بھی ایک ٹرینڈ ہے. رسموں کو فالو نہیں کریں گے, نہ کہ ہم لوگ ہے نا فیشن ٹرینڈس کو فالو کریں گے. ایٹنگ ٹرینڈس کو فالو کریں گے. ایٹنگ ٹرینڈس کا کیا ہو گیا ہے, چاقو اور فورک سے کھانا ہے. چاقو رائٹ ہینڈ میں رہتا ہے, فورک لیفٹ ہینڈ میں رہتا ہے, لیفٹ ہینڈ سے کھاتے. آج کل کے بچے کرتے کیا, لیفٹ ہینڈ, ان کو اتنا بھی خبر نہیں ہے کہ میں رائٹ ہینڈ یوز کر رہی ہوں لیفٹ. وہ چیز بچوں میں ڈالنا ضروری ہے. ایم آئی یوزنگ مائی رائٹ ہینڈ ٹو ایٹ, کچھ بھی ایک لقمہ بھی منہ میں ڈال رہی ہوں, میں سیدھا ہاتھ یوز کر رہی ہوں, میں لیفٹ ہینڈ یوز. یہ چیز بار بار یہ تلقین جب ہم لوگ کرتے ہیں بچوں کو, تو آٹومیٹکلی دے ول ٹرائی ٹو لرن. وین یو فائنڈ یور فیملی ممبر سیئنگ دیٹ رائٹ ہینڈ سے کھا لینا, وائی لیفٹ ہینڈ کھانا شیطان کو کیوں کھلا رہے ہیں, آپ سیدھا ہاتھ سے کھا لیں. ان اے بیسٹ مینر ٹرائی ٹو ٹیل پیپل, دیٹ از ویری ویری امپورٹینٹ. ابھی یہ پورا یہ نا فیشن میں چلے جا رہا ہے, ٹرینڈس میں چلے جا رہا ہے. کھانا بفے ہے, کھانا ٹھہر کے کھائیں گے, کھانا پانی پی کے ٹھہر کے پیئیں گے, نو پرابلم. کھانا لیفٹ ہینڈ رائٹ ہینڈ کچھ بھی نو پرابلم. کھانا ضائع کر دیں گے, ایکسٹرا ڈالیں گے, پھینکیں گے, دیر نو پرابلم. یہ ایوری چیز نو باریکی از بینگ, یہ جو ہمارے جو 2 فرشتے نا پورا نوٹ ڈاؤن کر رہے ہیں. تو بی ویری ویری کیئرفل ان دیز سیٹ آف تھنگس.
गेट टुगेदर्स कभी कभार होते हैं ना, यू कैन पुट अप नाइस नाइस बैनर्स हो एंट्रेंस में, अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग आए हैं, शुक्र अल्लाह का आप लोग आए हैं, कुछ ना कुछ नाइस ब्यूटीफुल वर्ड्स, या सिर्फ इतना ही। अभी देखिए कुछ ना कुछ हाजा मिन फजली रब्बी, ये भी आप लिख सकते हैं, जहाँ पे ये मेरा रब का फजल है। तो जब आप सब लोग को सलाम करेंगे, वेलकम करेंगे, आए आप, बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोग आए, ये सब हाजा मिन फजली, कहीं ना कहीं एक जुमला, कहीं ना कहीं एक आयत, कहीं ना कहीं एक हदीस छोड़े, लोगों को सिखाएं, बोलें, बस बातों में, खाने में, कहीं ना कुछ ये दे विल टेंड टू लर्न। हर फंक्शन भी हो, हर गेट टुगेदर हो, सिवाय डोंट लीव दैट फंक्शन विदाउट शेयरिंग एनी वन हदीस टू एनी वन इन द ग्रुप, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, ओके, बैक टू आवर क्लास। सो इन्होंने करते क्या है, इन्होंने अल्लाह से आने वाले इल्म, अल्लाह की किताब को छोड़ दिया, उसको अहमियत ही नहीं दी, और उसके बावजूद करते क्या है, जादू जैसे नुकसान वाली चीज के पीछे लग जाते हैं। हम भी अल्लाह की किताब को छोड़कर गैर अहम चीजों को प्रायोरिटी देना शुरू करेंगे तो होगा क्या, उसी तरह अल्लाह ताला कुछ और आजमाइश हमारे लिए सामने लाके रख देगा, जहां पे जिसका नुकसानदेह ही रहेगा। अभी जो लोग आप लोग बैठे हैं, आपका बैठना, पढ़ना, एवरीथिंग इज अगेन अ ब्लेसिंग का मतलब वक्त का किस तरह आप ये कर रहे हैं, आपका वक्त निकाल रहे हैं ना आप लोग, आना, आपका बैठना, पढ़ना, ये वक्त निकाल रहे हैं। आपका ये जो वक्त है ना, ये गवाही देगा, क्योंकि गवाही में हर चीज गवाही देगा, वहां पे हर चीज, हमारा वक्त भी गवाही देगा, हमारा जगह भी गवाही देगा, हमारे आंखें गवाही देंगे, हमारा कलम गवाही देगा, आपके हाथ गवाही देंगे कि ये कुरान शरीफ इतने बार उठाई है, ये कुरान शरीफ को इतने बार पढ़ती थी, कि आपकी जुबान, सिर्फ जुबान को छोड़ के पूरे औज़ा बात करना शुरू करेंगे, हर चीज बात करना शुरू करेंगे, राइट फ्रॉम हर हैंड, हर लेग्स, हर लिप्स बोल रही हूँ, अपने सर, अपना बदन, एवरीथिंग बात करना शुरू करेंगे, गवाही देंगे। वत्तबऊ मा तत्लु अश्शयातीन। अभी देखिए वत्तबऊ का मीनिंग हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह समझ गए हैं, इसका मतलब क्या है, पढ़ना भी है, तिलावत करना और फॉलो करना, पीछे पीछे जाने को तो मतलब तलू कहते हैं। ओके, अश्शयातीन, शयातीन क्या है, शैतान का जमा, कुछ जमा मतलब प्लूरल ऑफ शैतान इज अश्शयातीन। शयातीन जो है, इसमें इब्लिस इज द लीडर ऑफ जिन। ओके, जिन जो है दो है, मोमिन भी है, काफिर जिन भी है। मोमिन जिन को जिन्नी या जिन कहते हैं, वेरा शैतान के जो काफिर वाले जो जिन है उनको शैतान कहते हैं। ये इंसानों में भी हो सकते हैं या जिनों में भी हो सकते हैं। शैतान जो है अपना रूप, शैतान जो है इंसान के में भी चले जाता है और जिनों में भी जाता है। तो शैतान इज एक्चुअली इज व्हाट, इंसान या जिनों के इसमें जाके बुरे कामें करता है। और थोड़े जिन जो है वो है अच्छे वाले जिन, दैट विल बी कॉल्ड एज जिन और जिन्नी। शैतान, शैतान जो वर्ड है कम फ्रॉम शतना, शातौना। ओके, शतना कहते हैं बाऊदा, बाऊदा मतलब अल्लाह की रहमत से दूर, शतना मतलब बाऊदा, बाऊदा मतलब दूर, बाईद बोलते हैं ना, बाईद मतलब क्या है, दूर। ओके, बाईद मतलब अल्लाह की रहमत से दूर। शाता यशी की क्या बोलते हैं, यशीत मतलब क्या है, जिसका माना है जलना। ओके, यशीतु का मतलब क्या है, जलना, जहन्नुम में जला जाएगा। इसका वर्ड देखें, अल्लाह ताला कैसा नाम रखा है इसको, शैतान। शैतान मतलब शतन मतलब अल्लाह की रहमत से दूर हो गया है ये, और एट द सेम टाइम जहन्नुम में जलने वाला है। ओके, आला मुल्की सुलेमान। ओके, आला मुल्की, यहाँ पे आला का मीनिंग क्या है, फी है, फी मतलब में। आला यहाँ पे फी के माने में आता है, यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम के बादशाहित के जमाने में, ये बादशाहित के, सुलेमान अलैहिस्सलाम के बादशाही के जमाने के ऊपर नहीं है, आला मतलब ऊपर नहीं, में, उनके जमाने में ये जादू टोना होना शुरू हुआ था। ओके, सुलेमान अलैहिस्सलाम अंबिया में से एक मुज्जत नबी हैं। ये नबी के बेटे हैं, कौन से नबी के बेटे हैं, दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। अभी अल्लाह ताला क्या किए हैं, सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ने नबूवत और बादशाहियत जमा करके दी है। सिर्फ नबूवत नहीं दी है, सिर्फ नबी नहीं है, नबी भी है और बादशाह भी है, जैसे कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए किए थे, दाऊद अलैहिस्सलाम भी नबी थे और बादशाह थे। ओके, नबी और बादशाह थे।
अभी लेट अस नो सुलेमान अलैहिस्सलाम एक्चुअली ही मेक्स वन दुआ. सुलेमान अलैहिस्सलाम एक दुआ करते हैं किसको, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कि कहा था कि ऐ मेरे रब मुझे बख्श दे और मुझे ऐसी बादशाहियत अता कर जो मेरे बाद किसी और को के लायक ना हो. मतलब ऐसा बादशाहियत मुझे दे या रब, ऐसा बादशाह मुझे दे या रब, मेरे बाद किसी और को ना दे. डोंट गिव एनीवन एल्स, सिर्फ मुझे ही वो रहना है. तो अल्लाह ताला ने इनकी दुआ कबूल की और इनके लिए बहुत सारे व्हाट यू से ये होते हैं, ओके, करामत बोलते हैं ना, मुज्जाज बोलते हैं ना, वैसा वे में इनको बहुत सारी चीजें दिया गया है. जैसे कि उनके लिए हवाओं को मुसख्खर कर दिया गया है. सो हवा जो है इनके कंट्रोल में रहती थी. कोई अंबिया में यू विल नॉट फाइंड इन एनी नबी नो रसूल के कोई हवा को कंट्रोल कर सकते हैं. सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बादशाहियत भी दिया है और ही कैन कंट्रोल हवा. हवाओं को कंट्रोल कर सकते हैं सुलेमान अलैहिस्सलाम, हवाओं को कंट्रोल कर सकते हैं और हवा को हुक्म भी दे सकते हैं कि तू नरम हो जा, मतलब स्लोली चल, नरमी से जाओ बोले तो नरमी के साथ, सख्त जाओ बोले तो सख्त जाते. अब हवा की तेजी अगर इफ एट ऑल ही इज देयर इन द शिप और हवा को तेज कर दो, बिकॉज डायरेक्शन ऑफ द शिप जाना है इज बिकॉज ऑफ द हवा. तो हवा को डायरेक्शंस का बोलते थे, तेज जाना है, कम जाना हो, डायरेक्शंस एंड एवरीथिंग ही हैज द कंट्रोल ऑफ हवा, राइट. और जहां वो जाना चाहते थे वो कंट्रोल करती थी. हवा को बोलते थे कि ये डायरेक्शन में जाओ, वो डायरेक्शन में, बेस्ड ऑन द डायरेक्शन इट यूज्ड टू गो. इसी तरह इवन सर्कस जिनों को भी ये कंट्रोल करते थे और उनके हाथ से खूब ज्यादा काम लेते थे. ज्यादा कम बोलते ना, कोई और ये क्या बोलते हैं, नबी को ये नहीं मिला था जहां पे सुलेमान अलैहिस्सलाम को मिला, जहां पे ही कैन कंट्रोल जिन. सर्कस जिन जो जेल में भी रहते हैं, सर्कस जिनों को जो है वो कंट्रोल करते हैं. एंड एट द सेम टाइम गोताखोर मतलब डाइव करने वाले, जिन डाइव भी करता है, पानी में गोता भी लगाता है, डाइव्स भी करता है, अपने काम कराते हैं. तुम डाइव करके ये चीजें मेरे लिए लेकर आओ, तुम जाकर ये महल बना कर लाओ, तुम ये काम करो, जब तक मैं आऊंगा एवरीथिंग शुड बी रेडी. तो द मोमेंट ही कम्स बैक एवरीथिंग शुड बी रेडी, मतलब एवरीथिंग विल बी रेडी फॉर हिम. सो वैसा वे में सुलेमान अलैहिस्सलाम किसके साथ, जिनों के साथ काम लेते थे. सो दैट मीन्स जिन्स आर अंडर द कंट्रोल ऑफ सुलेमान अलैहिस्सलाम. उसी तरह द अदर क्वालिटी दैट ही हैड व्हाट, वो परिंदों से और चूंटियों से बात कर सकते हैं. जो बातचीत उन लोग कर सकते हैं, ही कैन अंडरस्टैंड. सो ही अंडरस्टैंड द लैंग्वेजेस ऑफ परिंदा, ही कैन अंडरस्टैंड द लैंग्वेजेस ऑफ चूंटियां और इनके लैंग्वेजेस सुलेमान अलैहिस्सलाम समझ सकते हैं. और ये नबी जो है मूसा अलैहिस्सलाम के बाद आए थे. दैट मीन्स ईसा अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम के जो दरमियाना वक्त है ना, एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम ही हैज कम. अब इनको मुअज्जात दिए गए हैं. व्हाट आर द मुअज्जात दैट इज बीन गिवन टू सुलेमान अलैहिस्सलाम? एक चीज तो ये है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कुछ मुअज्जात दिए हैं जहाँ पे जादू और जादूगरों की चालों को वो समझ सकते हैं, उनसे वाकिफ है, ओके. और दूसरा अहम मुअज्जा जो इनको दिया गया है कि तमाम सरहद जिन इनके अंडर कंट्रोल रहते हैं, जिसको चाहे वो कंट्रोल कर सकते हैं और खूब काम ले सकते हैं और मेहनत वाला काम लेते थे. और परिंदे भी इनके अंडर, इनके ताबे रहते थे, इनके अंडर रहते थे. जो भी काम परिंदों से कराते थे, बोलते थे, वो जाके परिंदे करते थे. और परिंदों की बोली ये समझते हैं और इनकी बात परिंदे समझते हैं. अल्लाह ताला ऐसा बनाया है, देखिए इट्स अगेन अल्लाह ताला चाहा तो हर चीज होगा. तो अल्लाह ताला क्या किया है कि इनके लैंग्वेज सिर्फ इनकी बात समझ सकते हैं, सुलेमान अलैहिस्सलाम की जुबान समझ सकते हैं, सबके जुबान ही नहीं समझते, सबकी बातें, ये सब लोग इनसे बात नहीं कर सकते परिंदों से, सिर्फ सुलेमान अलैहिस्सलाम बात कर सकते. सुलेमान अलैहिस्सलाम ही उनकी बातें समझ सकते हैं परिंदों के, कोई और बंदा नहीं समझ सकता है. उसी तरह परिंदे सिर्फ सुलेमान अलैहिस्सलाम की बात सुनेंगे, समझेंगे, rather than other. So that level of पर्दा अल्लाह ताला बनाया है. सुभान अल्लाह. ओके, याद रखे अंबिया जादू नहीं करते, कुफ्र नहीं करते. दैट इज व्हाट इट इज बीन टॉक्ड अबाउट कि ये जादूगर है और ये जादू करते हैं. वमा कफर सुलेमान वलाकिन्ना अश्शयातीन कफरू. अल्लाह ताला क्या कहते हैं कि वमा कफरू मतलब नहीं करे, कफरू कुफ्र किए, सुलेमान कुफ्र नहीं किए हैं. ये जो इल्जाम लगाए हैं, क्या था इल्जाम? सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कुफ्र करे हैं.
تو انہوں نے کفر نہیں کیا ہے. اور ان کا رد کون کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ آیت نازل کر کے اللہ تعالیٰ رد کرتے ہیں کہ سلیمان علیہ السلام کفر نہیں کیا ہے بلکہ شیطان نے کفر کیا ہے. کفر کا یہاں پہ میننگ جادو. وما کفر سلیمان ولکن لیکن الشیاطین شیطانوں نے کفرو ان سب نے کفر کیا. واو الف جمع ہے، کفرو مطلب الشیاطین شیطان نہیں، الشیاطین is plural تو کفرو آ رہا ہے، تب واو الف is the جمع of کفر. اسی طرح وما نہیں کفر کفر کیا، یہاں پہ واو الف نہیں ہے دیٹ مینس جمع نہیں ہے، سنگلر ہے دیٹ مینس سلیمان علیہ السلام سنگلر ہے. سو وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا. اوکے، الزام ان سلیمان علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام کا الزام. اب یہاں پہ دیکھیں جب تک سلیمان، یہ سے پہلے بات ہوئی ہے جب سلیمان علیہ السلام تھے، جب ان کو پتا چلا تھا کہ لوگ جادو کر رہے تھے، وہ کتابیں تختیاں جو بھی جادو کی چیزیں نکال کر کیا کیے تھے اپنے کرسی کے نیچے دفن کر دیتے ہیں سو دیٹ نو ون شوڈ ٹچ دیٹ ون، اور جادو نہیں کرنا ہے. جب سلیمان علیہ السلام کا فوت ہوتا ہے تو بنی اسرائیل نے کہا، کیا کہنے لگے کہ سلیمان علیہ السلام نے ہوا، جنوں اور انسانوں کو جادو کے زور سے کنٹرول کیا ہے، کیونکہ ان کے پاس اسپیشل پاور دیا تھا نا اللہ تعالیٰ، جہاں پہ جنوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں، ہواؤں کو کر سکتے ہیں، اور انسانوں کو بھی کنٹرول کر سکتے ہیں، یہ پرندوں کو کنٹرول کرتے ہیں. تو یہ پورا کنٹرول کہاں سے آ رہا ہے پتہ ہے؟ بیکاز آف دس جادو. اب یہ لوگوں میں یہ غلط انفارمیشن پھیلانے کے لیے انہوں نے کیا کیا، انہوں نے کہا کہ یہ جتنے بھی تھے، یہ پورا جتنا بھی حکومت چلاتے تھے، ہی از ایکچولی بادشاہ رہے، جتنا بھی حکومت چلاتے تھے یہ پورے ایکچولی از واٹ ان کی طرف سے نہیں، وہ علم پورا جادو سے حاصل کرتے ہیں. تو پھر اس کے بعد کیا کیے تھے، جو چیز دفن کیے تھے دے نو نا، یہاں پہ دفن کر کے تو کیا کیے تھے جادوگر شیطان نے، کیا کیے تھے اس کرسی کو ہٹا کر، اس کرسی سے نیچے سے یہ کتابیں نکال کر لوگوں کو بتاتے ہیں کہ دیکھیں جادو کی کتابیں ان کے پاس ہے، یہ جادو کی کتابوں سے ہی یہ جو ہے لوگوں کو حکم کرتے تھے، یہ لوگوں کو کنٹرول کرتے تھے، ہوا کو کنٹرول کرتے تھے، انسانوں کو کنٹرول کرتے تھے. اب یہاں پہ بنی اسرائیل کو موقع مل گیا کہ ان کو کہنے کے لیے یہ کفر کرتے تھے، یہ جادو کرتے تھے. سلیمان علیہ السلام کو یہودی نبی نہیں مانتے، ایون ناؤ سلیمان علیہ السلام کو وہ یہودی نبی نہیں مانتے. ہمارے لیے لیکن ہم لوگ نبی مانتے ہیں، کیونکہ ہمارے لیے اٹ از امپورٹنٹ کہ ہر انبیاء پر ایمان لانا ہمارے لیے لازم ہے، اور ان کا نام جو ہے قرآن شریف میں آیا ہے تو ضرور ضرور ان پہ ایمان لانا ضروری ہے. we cannot say that we don't know he is عام انسان ہے، وہ نبی نہیں ہے، we cannot say. تو یہ جو الزام ان لوگ لگاتے ہیں، اپنے قوم کو کہتے ہیں کہ سلیمان علیہ السلام نے کتابیں اپنے تخت کے نیچے چھپا کے رکھی، وہ کتابوں سے وہ علم حاصل کر کے حکم کرتے، حکمران بنے تھے. سو اللہ تعالیٰ اس کو نفی کرتے ہوئے، اللہ تعالیٰ آیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا، لیکن شیطان ہی اس کا کام کرتا ہے، شیطان ہی کفر کیا، جادو شیطان ہی کیا ہے، نہ کہ سلیمان علیہ السلام. تو الحمدللہ وی آر ڈن ود دا کلاس. انشاءاللہ کل کے کلاس میں اور آگے مزید ان ڈیٹیل اباؤٹ سلیمان علیہ السلام ایٹ دا سیم ٹائم واٹ ایکچولی ہیپنس. یہاں پہ اس کے بعد جادو کون سے فرشتے لے کر آئے ہیں دیٹ یو ول بی نوئنگ اٹ، اور کیوں لے کر آئے ہیں، اور آزمائش ہے وہ فتنہ ہے، اور کس کے لیے تھا، بنی اسرائیل کے لیے تھا، اور وہ فتنہ کیوں کرنا چاہتے، وہ جادو سیکھ کر مین مقصد کیا تھا. تو انشاءاللہ you'll be knowing in your next class. We'll end our class. سبحانک اللہم بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.